अस्सलाम वालेकुम। तो आज इस वीडियो का टॉपिक यही है कि हम लोग रेंज स्ट्रेटजी किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ दो तीन डिफरेंट एग्जांपल देने वाला हूँ और इसके साथ साथ आज मैं ये इस स्ट्रेटजी को फॉरेक्स मार्केट में अप्लाई करने वाला हूँ ताकि आप लोगों को इस स्ट्रेटजी पे यकीन आ जाए और आप इस स्ट्रेटजी को प्रॉपर तरीके से लर्न करें फॉरेक्स और क्रिप्टो मार्केट के लिए। तो आ जाती है लाइव चार्ट पे और मैं आप लोगों को एक्सप्लेन कर देता हूँ कि हमारे पास ये रेंज स्ट्रेटजी डिफरेंट तरीक़ों से बनता कैसे और हम लोग इसको ट्रेड कैसे कर सकते हैं। और इसके साथ साथ मैं आप लोगों को लाइव एग्जांपल भी दूंगा ताकि आप लोगों को प्रॉपर तरीके इस स्ट्रेटजी और मेरा जो स्ट्रेटजी है तो इस पर प्रॉपर तरीके से ट्रस्ट आ जाए। तो आ जाती है और मैं आप लोगों को बेसिक से लेकर एडवांस तक एक्सप्लेन कर देता हूँ कि हम लोग रेंज मार्केट को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें मैं रिमूव कर देता हूँ। तो ये सब चीज़ें मैंने रिमूव कर दिया। अब ये इधर करंटली आप लोगों को नज़र आ रही है, हमारे पास गोल्ड का चार्ट है, यूएस डॉलर है, सही है, और फॉरेक्स मार्केट है। इसके साथ साथ मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने एक हाई लगाया और हाई लगाने के बाद मार्केट ने एक लो लगाई। तो ये हमारे पास इंटरनल स्ट्रक्चर है। और इसके साथ साथ जो मेरे पास रेंज स्ट्रेटजी बन गई तो रेंज स्ट्रेटजी में हमेशा इंटरनल स्ट्रक्चर पे ड्रा कर देता हूँ। तो ये मेरे पास रेंज लो है इसी तरीके से, और दूसरा जो मेरे पास इंटरनल रेंज हाई है तो वो यही है, लेकिन मार्केट में अच्छा वॉल्यूम था तो इसकी वजह से मैंने ये रेंज हाई लिया। ये वाला भी आपको नज़र आ रही, जब मार्केट में वॉल्यूम नहीं था और या मैं स्कैल्पिंग कर रहा हूँ तो फिर मैं ये रेंज लो लूँगा। अगर मार्केट में अच्छा खासा वॉल्यूम है और मार्केट मुझे ऑलरेडी पता है कि मार्केट बुलिश ट्रेंड में है तो फिर मैं इसी रेंज हाई को अपनी सेकंड टारगेट के लिए सेलेक्ट कर दूंगा। तो ये मैंने रेंज हाई लिया, ये मैंने रेंज लो लिया। इसके साथ साथ मैं पेप रिट्रेसमेंट लेता हूँ मिड रेंज के लिए, तो ये मैंने मिड रेंज लिया। अभी ज़्यादातर भाइयों की यही क्वेश्चन आ रहा है कि मिड रेंज का क्या ही है। तो मिड रेंज हमारे लिए टीपीस की काम करते हैं और इसके साथ साथ अगर आप लोग मिड रेंज को स्टडी करें तो मिड रेंज से मार्केट काफ़ी टाइम डाउन आता है। तो इसी वजह से हम लोग मिड रेंज लेते हैं, क्योंकि सम टाइम मार्केट मिड रेंज को टच करके फिर डाउन आते हैं तो हम लोग अपनी टीपीज लेके मार्केट से बाहर आ जाते हैं। तो ये भी आपको नज़र आ रहा है, ये मेरे पास लेवल बन गए रेंज हाई, मिड रेंज और रेंज लो। इसके साथ साथ ये क्या हुआ, ये मेरे पास बन गया डिमांड जोन। ये वाला डिमांड जोन किस बेस पे बन गई तो आपको नज़र आ रहा है, मार्केट ने इधर ही कंसोलिडेशन किया और कंसोलिडेशन करने के बाद मार्केट में एक ज़बरदस्त किस्म की पंप आया। तो ये भी हमें क्या शो कर रहा है कि ये पूरा हमारे पास डिमांड जोन है और इधर बायर इंटरेस्टेड है बाई करने के लिए। तो इसको मैं नाम दे देता हूँ डिमांड जोन और इसके साथ साथ मैं रिप्लाई बार यूज़ कर देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छा खासा समझ आ जाए। तो इसी चीज़ पे फोकस कर देना सही है। ये मेरे पास डिमांड जोन है और मैं देख रहा हूँ जैसे मार्केट आया डिमांड जोन पे, इधर से मेरा स्ट्रेट बाई की पोजीशन है। इसी तरीके से ये मेरा स्ट्रेट बाई की पोजीशन है, ये मेरा स्टॉप लॉस है। फर्स्ट टीपी मेरा रेंज लो, सेकंड टीपी मिड रेंज और थर्ड टीपी मेरा रेंज हाई। तो इसी तरीके से मैं रेंज स्ट्रेटजी को ट्रेड कर देता हूँ। और करंटली ये अभी सेम मार्केट फॉर एग्जांपल 1965 पे खड़ा है और मेरा स्टॉप लॉस 1960 है। तो मैं आपको इधर ही एक लाइव एग्जांपल दिखाता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छा खासा समझ आ जाए। ये वाला मेरा प्रीमियम ग्रुप है, ये सिग्नल आपको नज़र आ रहा है, गोल्ड बाई जोन 1962 1965, स्टॉप लॉस 1960 और टी पी 68 72 80 92 सही है। ये मेरा कल वाला सिग्नल है और इसके साथ साथ आप लोग फिर रियल मार्केट देख लेना सही है। और ये आप लोगों को इसी वजह से दिखा रहा हूँ ताकि आप लोग इस स्ट्रेटजी पे ट्रस्ट करो और इसके साथ साथ आप लोगों को प्रॉपर यकीन आ जाएगा ये स्ट्रेटजी सेम इसी तरीके से काम करते हैं मार्केट में, जिस तरीके से मैं आप लोगों को डेली वीडियोज़ में एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो अभी आपको नज़र आ रही है हमारे पास डिमांड जोन पे आया मार्केट और इसके बाद आप लोग इसकी रिज़ल्ट चेक कर देना कि ये किस तरह रिएक्शन करते हैं और किस तरह मार्केट ऊपर जाता है, सही है। तो अब ये फोकस कर देना, ये हमारा फर्स्ट टीपी, इसके साथ साथ सेकंड टीपी और ये थर्ड टीपी। तो हमारा जो स्ट्रेटजी था वो सक्सेसफुल गए और हमें ऑल टीपीज़ मिल गए। तो इसी तरीके से आप लोग रेंज मार्केट को ट्रेड कर सकते हैं। और इसके साथ साथ ये हमारे पास रेंज स्ट्रेटजी डिफरेंस तरीक़ों से बनते हैं। तो मैं आप लोगों को इस साथ दो तीन और एग्जांपल शेयर कर देता हूँ ताकि आप लोगों को अच्छा खासा समझ आ जाए। तो अगेन से मैं सब चीज़ रिमूव कर देता हूँ। तो फिर से मैंने सब चीज़ रिमूव कर दिया और मैं आप लोगों को कम अज़ कम जो 1 वीक पहले मैंने एक ट्रेड लिया था तो वो ट्रेड आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। तो ये मैंने सब चीज़ रिमूव कर दिया और इसके साथ साथ ये छोटे टाइम फ्रेम का हमारे पास रेंज मार्केट था, तो इसको मैं छोटे टाइम फ्रेम पे लेके आता हूँ ताकि आप लोगों को और मुझे भी क्लियर समझ आ जाए कि इधर क्या हुआ हमारे साथ। तो इधर आपको नज़र आ रहा है पूरा हमारे पास रेंज मार्केट था, मार्केट एक रेंज में चल रहा था। तो इसके साथ साथ मार्केट ने क्लियर रेंज हाई ये बनाया था।
تو یہ میرے پاس رینج ہائی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ کلیئر میرے پاس رینج لو تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ باتیں بھی شیئر کرنے والا ہوں، تو آپ لوگ ویڈیو لاسٹ تک دیکھنا تاکہ آپ لوگوں کو ہر ایک چیز پراپر طریقے سے سمجھ آ جائے۔ تو یہ میں نے مڈ رینج لیا، صحیح ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ مجھے آلریڈی لیول مل گیا کہ میرے پاس رینج لو کدھر ہے، رینج ہائی کدھر ہے اور مڈ رینج کدھر ہے، لیکن میں یہ اسٹریٹجی آپ لوگوں کو نظر آ رہی، میں نے پورا مارکیٹ چھوڑا اور یہ چھوٹا سا رینج سلیکٹ کر دیا، کیونکہ ادھر ہمارے پاس رینج مارکیٹ تھا اور یہ رینج اسٹریٹجی ہے، تو ہمیشہ آپ لوگوں کو رینج مارکیٹ میں اپلائی کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ویٹ کر رہا ہوں تاکہ مارکیٹ مجھے کوئی سائٹ سے کنفرمیشن دے دے اور پھر میں وہی کے حساب سے ٹریڈ پلیس کروں، تو ادھر یہ آپ لوگ فوکس کر دینا، تو ادھر ہی فوکس کر دینا، صحیح ہے۔ جس طریقے سے میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا، یہ رینج مارکیٹ تھا، مارکیٹ آیا، رینج لو کی لیکویڈیٹی سویپ کر دیا اور ادھر سے ریجیکشن لینا سٹارٹ کر دیا، تو ادھر سے میرا اسٹریٹ بائی کی پوزیشن ہے، یہ میرا سٹاپ لاس ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ٹارگیٹ 1 ٹارگیٹ 2 ادھر ہی فوکس کر دینا، صحیح ہے۔ یہ ہمارے پاس رینج مارکیٹ تھا، مارکیٹ نے رینج لو لیکوڈیٹی سویپ کر دیا، ٹارگیٹ میرا مڈ رینج اور رینج کا ہائی، تو اسی طریقے سے میں رینج اسٹریٹجی کو ٹریڈ کرنے والا ہوں، اور بھی اس کے پیچھے کوئی اور کنفرمیشن بھی ہے، کیونکہ یہ ہمارے پاس پورا ڈیمانڈ زون ہے، یہ جو 1932 1930 کا لیول ہے، تو یہ پورا ڈیمانڈ زون ہے۔ اگر آپ پر ہاور کے حساب سے دیکھیں تو اگر آپ بڑے ٹارگیٹ پہ رینج اسٹریٹجی سے لینا چاہتے ہو تو آپ لوگ چھوٹے ٹائم فریم پہ اسی طریقے سے انٹری لے لو، تاکہ آپ کی انتہائی چھوٹا سا سٹاپ لاس لگ جائے اور پھر بڑی پرافٹ کے لیے آپ 2-3 اور کنفرمیشن لے لو، جس کے حساب سے میں نے ادھر اسی اسٹریٹ پہ لیا تھا، کیونکہ یہ ہمارے پاس پورا رینج لو تھا اور رینج ہائی ہمارے پاس 1990 اور 1992 پہ تھا، تو اسی طریقے سے آپ لوگ چھوٹے ٹائم فریم پہ انٹری لے لو تاکہ آپ لوگوں کی سٹاپ لاس انتہائی چھوٹا لگ جائے، اور پھر 2-3 کنفرمیشن اور لے کر کے پھر آپ لوگ اسی اسٹریٹجی سے بڑی بڑی پرافٹ لے سکتے ہو۔ تو اس طریقے سے میں نے یہ ٹریڈ پلیس کیا اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اس کے ریزلٹ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے ہمیں ریزلٹ ملتے ہیں، اور اس کا بھی آل ٹارگیٹ ہٹ ہوا، تو یہ ابھی آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ کس طریقے سے ہم لوگ رینج اسٹریٹجی پہ ٹریڈ لے سکتے ہیں وتھ چھوٹا رسک کے ساتھ۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ ایک اور 2 ایگزامپل شیئر کر دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو اچھا خاصا سمجھ آ جائے۔ تو اگین اسی جگہ پہ فوکس کر دینا، صحیح ہے۔ یہ پھر سے میں نے رینج مارکیٹ سلیکٹ کر دیا اور یہ ابھی آلریڈی آپ لوگوں کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ ہمارے پاس رینج مارکیٹ ہے یا اپ ٹرینڈ ہے یا ڈاؤن ٹرینڈ ہے، صحیح ہے۔ تو یہ کلیئر ہمیں شو کر رہا ہے کہ یہ ہمارے پاس رینج مارکیٹ ہے اور مارکیٹ کا بھی ٹائم سے ایک رینج میں کنسولیڈیشن کر رہا ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں لے لیتا ہوں، یہ میرے پاس تھا رینج ہائی، تو یہ میرے پاس تھا رینج ہائی، اس کے ساتھ ساتھ یہ نیچے والا میرے پاس کلیئر رینج لو یہی پڑا ہے، تو ابھی یہ ہمیں کیا شو کر رہا ہے کہ یہ ہمارے پاس رینج مارکیٹ ہے، یہ ہمارے پاس رینج ہائی ہے، یہ رینج لو ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آ جاتے ہیں مڈ رینج۔ اس طریقے سے مجھے اپنی 3 لیولز مل گئے، رینج ہائی، مڈ رینج اور رینج لو۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ویٹ کر رہا ہوں کہ مجھے مارکیٹ کسی سائٹ سے کنفرمیشن دے دے کہ میں وہی سائٹ پہ جانے والے اور پھر میں وہی کے حساب سے ٹریڈ پلیس کروں، لیکن سب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ رینج مارکیٹ کے ساتھ ساتھ مارکیٹ کا ٹرینڈ بھی دیکھو کہ مارکیٹ کا جو ٹرینڈ ہے بولش ہے یا بیئرش ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ میں مارکیٹ کو رن کر دیتا ہوں تاکہ مارکیٹ مجھے کسی سائٹ سے کنفرمیشن دے دے اور پھر میں وہی کے حساب سے ٹریڈ پلیس کروں۔ تو یہ ہمارے پاس وہی دن کا ٹریڈ سیٹ اپ ہے جس دن پہ CPI آنے والا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے آلریڈی پتہ ہے کہ مارکیٹ میں اچھا خاصا بائی کی سائٹ پہ ٹریڈ سیٹ اپ بن رہی، تو پھر میں ہمیشہ بائی کی سائٹ پہ ٹریڈ لیتا ہوں، کیونکہ ہمارے پاس مارکیٹ کا جو ٹرینڈ لگا ہوا ہے تو وہ بولش ہے، تو ہمیشہ مارکیٹ کا سٹرکچر بھی دیکھو کہ مارکیٹ کا سٹرکچر کس طریقے سے جاتا ہے، صحیح ہے۔ تو ابھی میں ویٹ کر رہا ہوں تاکہ مجھے مارکیٹ کوئی کنفرمیشن دے دے اور پھر وہی کے حساب سے میں ٹریڈ پلیس کروں، تو ادھر یہ آپ لوگ فوکس کر دینا۔ یہ مارکیٹ نے رینج لو والا لیکویڈیٹی سویپ کر دیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ اسٹریٹ آپ ادھر ہی سے بائی کی پوزیشن، یہ آپ کی سٹاپ، صحیح ہے، اسی وک کی نیچے سٹاپ، اور یہ فرسٹ ٹی پی، یہ سیکنڈ ٹی پی، تو اسی طریقے سے آپ لوگ رینج مارکیٹ کو ٹریڈ کر سکتے ہیں، اور میں نے آپ لوگوں کے ساتھ 2-3 ڈفرینس ایگزامپل بھی شیئر کیا ہے اور فوریکس مارکیٹ پہ اپلائی کیا ہے، تو امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں آج کی لائیو سٹریم پہ، باقی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔